बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो व्यूअर्स, आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी मसाले वाले बेसन के पराठे, जो कि बहुत जल्दी और बहुत आसानी से बनके तैयार हो जाते हैं। आप इसको नाश्ते में बना के सर्व करें या फिर आप इसको बारिश के मौसम में अपने घर में बना के अपनी फैमिली को सर्व करें। तो व्यूअर्स, इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगी। तो व्यूअर्स, शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। तो यार, बेसन के पराठे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले 3 किलो आटा ले लिया है और 1 किलो बेसन ले लिया है। इन दोनों चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें 6 टेबल स्पून नमक शामिल करेंगे। नमक आप अपने व्यूअर्स टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शामिल कर दीजिएगा। अब हम इसमें 6 टेबल स्पून साबुत ज़ीरा शामिल करेंगे। 2 टेबल स्पून अब हम इसमें अजवाइन को अच्छी तरह से मसल के अजवाइन को शामिल कर देंगे। हल्दी पाउडर शामिल करेंगे हम इसमें 2.5 टेबल स्पून। अब हम इन सूखे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। व्यूअर्स, मैं ये ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, लेकिन आपको मैं कम क्वांटिटी की रेसिपी भी डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी, 1 किलो आटे की रेसिपी। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऑयल शामिल करेंगे। 1 प्याली मैंने इसमें ऑयल शामिल कर दिया है। ऑयल शामिल करके अब हम इसमें ऑयल को भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। व्यूअर्स, देखें जिस तरह मैं मिक्स कर रही हूँ इसमें आटे को मसल मसल के, इसी तरह से आपको भी इसको मिक्स करना है। तो देखिए व्यूअर्स, आटे में ऑयल भी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैंने इसमें 1 किलो प्याज ली है, इसको मैंने बारीक स्लाइस में कट कर लिया है। और 50 ग्राम मैंने इसमें ये हरी मिर्चें लिए हैं, इनको मैंने बिल्कुल ये जो मशीन है इसके अंदर अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। अब हम इसमें लहसुन अदरक की चटनी शामिल करेंगे, 8 टेबल स्पून के करीब। व्यूअर्स, अगर आपके पास लहसुन अदरक की चटनी नहीं हो तो आप इसमें 8 टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें और 8 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दीजिएगा और उनको भी इसी तरह से मिक्स कर लिएगा, जिस तरह से हमने ऑयल को मिक्स करा था मसल मसल कर। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने इसको भी मिक्स कर लिया। अब हम इसमें हरी मिर्चें शामिल करेंगे, जिनको हमने क्रश करके रखा था। अच्छी तरह से हरी मिर्चों को आप कूट लीजिएगा। और अब हम हरी मिर्चों को भी इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसकी मिक्सिंग व्यूअर्स हमें बहुत अच्छी सी करनी है कि हर बाइट में हमें हर चीज़ का फ्लेवर आए जब हम इनको खाएं। तो देखिए व्यूअर्स, अब मैंने इसमें हरी मिर्चें भी मिक्स कर दी हैं अच्छी तरह से। अब हम इसमें प्याज भी शामिल कर देंगे। प्याज शामिल करके अब हम प्याज को भी इसी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से मसल मसल कर हमें इसको मिक्स करना है। व्यूअर्स, ये बहुत मज़ेदार पराठे बनके तैयार होते हैं। आप बारिश के मौसम में इसको शाम में बना के सर्व करें। ये रेसिपी सबको बहुत पसंद आती है और ये बहुत झटपट बनके तैयार हो जाते हैं। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने इसमें प्याज भी अच्छी तरह से मिक्स कर ली। अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे और पानी शामिल करके अब हम इसका आटा गूँध लेंगे। नॉर्मल आटा गूँधेंगे हम इसका, ना ही हमें बहुत सख्त आटा गूँधना है और ना ही बहुत नरम आटा गूँधना। हम इसका नॉर्मल आटा गूँध लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा सख्त होगा तो भी अच्छे पराठे नहीं बनेंगे और बहुत ज़्यादा नरम आटा होगा तो वो संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो इस वजह से हम इसकी नॉर्मल डो लगाएंगे। तो देखिए व्यूअर्स, आटा हमारा गूँध चुका है।
اب ہم اس کو سیٹ ہونے کے لیے 15 منٹ تک کے رکھ دیں گے۔ تو دیکھیے جب میں نے اس کو سیٹ ہونے کے لیے رکھا تھا تو تب میں نے اس کے اوپر ایک گیلا کپڑا کر کے اس کے اوپر میں نے ڈھک دیا تھا۔ تو اب ہم پیڑے بنا لیں گے، جس طرح سے ہم نارمل روٹی کا پیڑا بناتے ہیں اس طرح سے تھوڑا سا آٹا لیں گے اور اب ہم اس کا پیڑا بنا لیں گے۔ تو دیکھیے ایک ایک کر کے ہم اس کے پیڑے بنا لیں گے۔ یہ بہت مزیدار پراٹھے بن کے تیار ہوتے ہیں، تو آپ اس کو ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ برسات کے موسم میں آپ اپنی فیملی کو بنا کے کھلائیں تو یہ بہت مزے کے لگتے ہیں۔ جب بارش ہو رہی ہوتی ہے تو ان کا ٹیسٹ دوبالا ہو جاتا ہے بارش کے موسم میں۔ تو دیکھیے ہم نے پیڑے بنا لیے ہیں۔ آپ اس کو صبح کے ناشتے میں بھی بنا کے سرو کر سکتے ہیں۔ موسٹلی لوگ صبح میں ناشتہ ہیوی پسند کرتے ہیں، تو یہ پراٹھے میں آپ سرو کریں بنا کے۔ تو دیکھیے اب ہم اس کو رول کر لیں گے رولر کی مدد سے۔ بہت سخت ہاتھوں سے اس کو رول مت کیجیے گا۔ توا گرم ہونے کے لیے میں نے رکھ دیا ہے لو میڈیم فلیم پر۔ اب ہم توے پر پراٹھا ڈال دیں گے۔ تو جب ایک طرف سے تھوڑا سا براؤن ہونے لگے گا پراٹھا تو ہم اس کی سائڈ چینج کر دیں گے۔ یہ دیکھیے اس طرف براؤن اسپاٹ آ گئے تو میں نے اس کا سائڈ چینج کر دیا۔ اب ہم اس میں آئل یا گھی جو بھی آپ کو پسند ہو وہ ڈالیں گے اور وہ ڈال کے اس کو ہم سیک لیں گے، فرائی کر لیں گے اچھی طرح سے کہ اس کا ایک خوبصورت سا کلر نکل کے آ جائے اور یہ تھوڑا سا اوپر سے کرسپی بھی ہو جائے۔ ویورز اگر آپ کو میری ریسیپیز پسند آتی ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور میری ویڈیوز کو لائک کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں۔ تو دیکھیے ایک طرف سے اس کا کلر آ چکا ہے اور اب ہم اسی طرح سے دوسری طرف سے بھی اس کو سیک لیں گے۔ ویورز آپ اس کو لہسن کی چٹنی کے ساتھ سرو کریں، ہری مرچیں پیاز کا جو رائتا بنتا ہے اس کے ساتھ آپ اس کو سرو کریں، اچار کے ساتھ اس کو سرو کریں۔ یہ ریسیپی آپ کو بہت پسند آئے گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری ریسیپیز آپ کو بہت پسند آتی ہوں گی اور مجھے آپ سب کے فیڈ بیک کا بہت انتظار رہتا ہے۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ریسیو ہو۔ ویورز لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کر دیا کیجیے اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں۔ تو دیکھیے ویورز اسی طرح ہم دوسرا پراٹھا بھی فرائی کر لیں گے۔ ویورز ہم اس کو لہسن کی چٹنی کے ساتھ سرو کریں گے، ہری مرچیں پیاز کے رائتے کے ساتھ سرو کریں گے۔ آپ لوگ چاہیں تو آپ اس کو تلی ہوئی مرچوں کے ساتھ، اچار کے ساتھ، ان تمام چیزوں کے ساتھ آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں۔ صبح ناشتے میں بنا کے آپ اس کو ٹرائی کیجئے، شام کے کھانے میں آپ اس کو بنائیں، یہ ریسیپی آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو بس فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا اپنا، اور کوکنگ ود زنیرہ کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ اچھی سی ریسیپی میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔